इकबाल जरगर साहब जिंदाबाद, जरगर साहब जिंदाबाद, जावेद साहब जिंदाबाद। जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड ने दो इंपॉर्टेंट चेंजेस जो हैं आज की तारीख में अपने एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल में ले लिए हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड ने एक इंपॉर्टेंट फैसला लिया है डिस्ट्रिक्ट डोडा में, और एक इंपॉर्टेंट फैसला जो है डिस्ट्रिक्ट रियासी में भी लिया है। डिस्ट्रिक्ट डोडा की अगर मैं बात करूं तो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो हैं आज के बाद हाजी जावेद इकबाल रहेंगे, और उसके बाद अगर मैं डिस्ट्रिक्ट रियासी की बात करूं तो एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यहाँ पे मोहम्मद इखलाक चौधरी रहेंगे। यानी दो इंपॉर्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस जो हैं जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड ने ले लिए हैं। सबसे पहले अगर मैं बता दूं आपको तो 2019 से पहले अगर मैं बात करूं वक्फ बोर्ड की तो वक्फ बोर्ड को औकाफ भी कहा जाता था। ये औकाफ का मुद्दा और मकसद क्या है और मतलब क्या है आपको समझाने की कोशिश करूंगा। दरअसल तमाम जितनी भी ज़मीनें जो वक्फ के अंडर हैं, औकाफ के अंडर हैं, यानी जो रिलीजियस प्लेसेस हैं, या मदरसा हो सकते हैं या हमारे मसाजिद हो सकते हैं, या इसके अलावा हमारी जितनी भी ज़ियारतें हैं, उन तमाम का देख रेख जो है वो वक्फ बोर्ड ही करता है। और आज की तारीख में मैं फिर से जब इसको दोहरा रहा हूं तो आज की तारीख में एक इम्पॉर्टेंट चेंज जो है, एक मेजर रिशफल जो है दो डिस्ट्रिक्ट्स में वक्फ बोर्ड ने लिया है। जावेद अहमद जरगर साहब से मैं इम्पॉर्टेंट बातचीत करता हूं और जानने की कोशिश करता हूं कि क्या कुछ जो है अब आप करने वाले हैं डिस्ट्रिक्ट डोडा के अंदर। जावेद साहब मुझे ये समझाइए, सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, और उसके बाद मुझे ये समझाइए कि एक बहुत बड़ा रिशफल जो है लिया गया है वक्फ बोर्ड ने, आप क्या कुछ जो है अब नया करने वाले हैं वक्फ बोर्ड में? औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह पाक ने हमें ये ज़िम्मेदारी संभाली। उसके अलावा आपको इल्म ही है कि ये जितनी भी ये चीज़ें होती हैं, ये सारी या हमारा मुल्क जो है जमहूरी मुल्क है, पॉलिटिकल यहाँ पे सियासी पार्टियाँ राज करती हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे डॉक्टर द्रक्षा इंद्राबी जी को चेयरपर्सन लगाया, फिर आपने देखा कि वो बहुत मेहनत कर रही हैं, और आज की डेट में यहाँ पे ये हमारे रविंदर रैना साहब जो हैं स्टेट प्रेसिडेंट बीजेपी, अशोक कोल जी हैं, हमारे दिलीप साहब परिहार साहब जो हैं, हमारे शक्ति जी जो हैं शक्तिराज परिहार जी, तारिक साहब, इन्होंने एक इनिशिएटिव लिया कि जो देखो जी आज तक डिस्ट्रिक्ट डोडा में किसी भी यहाँ पे जो हमारा वक्फ बोर्ड है डोडा डिस्ट्रिक्ट का, तो ये तो महरूम रहा, यहाँ पे किसी अफसर को चार्ज दिया जाता था। और अब जो हमारा जो पॉलिटिकल आदमी होता है वो एक जवाबदेह होता है पब्लिक के सामने, और एक ज़िम्मेदारी होती है। और सबसे बड़ी बात जो होती है कि पॉलिटिकल आदमी में एक सोशल स्पिरिट होता है कि उसका एक मन होता है कि मेरी वजह से दूसरे को फ़ायदा हो, जो बेसिक होती है सियासत कि दूसरे को फ़ायदा हो और मेरी तरफ से इंसान और इंसानियत को फ़ायदा हो। तो जाहिर सी बात है हमारा वक्फ बोर्ड जो है ये हर बंदा जानता है कि ये सिर्फ़ और सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी से रिलेटेड है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और हमारी ये कोशिश होगी कि इस ज़िला डोडा में जो आज तक इग्नोर किया गया था इन मसलों में, और वो जो बैकलॉग है, जो इग्नोरेंस से है, वो हमारी पूरी कोशिश होगी कि इसको हम ख़त्म करेंगे। और जितनी भी हमारी वक़्फ़ की जायदादें हैं यहाँ हमारे ज़िला डोडा में, उनको अगर किसी के कब्ज़े में नाजायज़ तरीके से हों, तो आपको पता है आज मोदी सरकार में नाजायज़ तजावुज़ात को तो कभी बर्दाश्त ही नहीं किया जा सकता है। तो अगर किसी के पास भी ये नाजायज़ वक़्फ़ की प्रॉपर्टी हो, ये मुसलमानों की, मुस्लिम कौम की अमानत है, इसको हम उनसे छीन के वक़्फ़ के अंडर लाएंगे। तो और उसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा हम कोशिश करेंगे कि इस वक़्फ़ बोर्ड में ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट हो। हमारे बहुत सारे आपको पता मसाइल हैं, हमारे मदरसे चल रहे हैं, बहुत सा रेवेन्यू। जरगर साहब आपको रोकना चाहूँगा, रेवेन्यू जनरेशन का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट मसला बन चुका है जम्मू कश्मीर के अंदर। अगर मैं रेजिडेंसी रोड की बात करूँ जम्मू के संभाग में, अगर उसके अलावा हम गांधीनगर वाले एरिया में जाएँ तो बहुत सारे कंस्ट्रक्शन जो है औकाफ ने किए हैं आज तक 2019 से पहले, और आज भी वो वक्फ के अंडर रहते हैं। और उनसे एक तो रेवेन्यू जनरेट होता है हमारे वक्फ बोर्ड का, और बहुत सारे हमारे इमाम
حضرات ہوتے ہیں یا بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو مدارس سے جڑے ہوئے لوگ ہیں, جہاں سے ان کا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے, ان کی تنخواہ وغیرہ بھی جو ہے ان کو وہاں سے ملتی ہے, تو کیا آنے والے وقت میں ڈسٹرکٹ ڈوڈا میں بھی آپ ایسی کوئی عمارتیں, ایسی کوئی کنسٹرکشن سٹارٹ کریں گے, دکانیں بنائیں گے جہاں پہ مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو جائے اور وقف بورڈ کو بھی ریونیو جنریٹ ہو جائے؟ اب ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے ضلع ڈوڈا میں ایک مسلم میجورٹی ڈسٹرکٹ ہے, یہاں پہ بہت ساری پراپرٹی جو ہے, یعنی جیسے ہماری عیدگاہیں ہیں, کچھ ایسی جگہیں ہیں کہ جن سے ہم پارکنگ کے استعمال میں لا کے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں, کہیں پہ شاپس بنا کے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں, کہیں پہ جب کہیں پہ ہماری درگاہیں ہیں جو زیارتیں ہیں وہاں پہ بھی ریونیو آتا ہے, لیکن ان کی دیکھ ریکھ ایسے ہی ہو جاتی ہے. تو وہاں پہ ہم جو ہے اپنی سیف لگا کے تو اب وہاں سے ہم ریونیو جنریٹ کریں گے, اور باقی عام لوگوں سے بھی ہم فیڈ بیک لے سکتے ہیں, آپ سے لے سکتے ہیں. آپ پہ بھی اتنی ذمہ داری ہے, عام آدمی پہ بھی, ہر مسلم پہ اتنی ذمہ داری جتنی مجھ پہ ہے. ہر آدمی کو ہم اویئر کریں گے کہ اگر کوئی کنٹریبیوشن بھی دے جائیں, وہ کوئی زکوٰۃ کا پیسہ, صدقہ کا پیسہ وقف کے لیے دے جائیں تو کوئی ضائع نہیں ہوگا. ہم کوشش کریں گے, ہم پوری صحیح معنوں میں چوکیداری کریں گے اس چیز کی, اور پورا تن من دھن سے اس کو. زرگر صاحب, کچھ لوگ جو ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہماری زیارت جو ہے وقف بورڈ کے اندر جائے, کچھ لوگ نہیں چاہتے ہیں ہمارے مدرسے جو ہے وقف بورڈ کے انڈر جائے. آپ کیا سٹیپس لیں گے؟ کیا آپ وقف بورڈ کے انڈر ان کو کرنا چاہتے ہو یا آئندہ کوئی اور سٹیپس بھی آپ لوگے؟ چلو, سب سے پہلے ہم ان کو کنونس کرنے کی کوشش کریں گے, کوئی ڈنڈا نہیں اٹھائیں گے, ان کو کنونس کریں گے کہ بھائی ہمارا یہ جو چیز ہے یہ رہنے والی نہیں ہے, آج میں ہوں کل دوسرا ہوگا, کوئی چیز رہنے والی نہیں ہے. سب سے پہلے ان کو ہم نے کنونس کرنا ہے کہ وقف کا مطلب کیا ہے, اور وقف جو ہے ہمارے مسلم نوجوانوں کا مستقبل ہے. ہمارے بہت سارے لوگ غریب لوگ ہیں جو محتاج ہیں, جو ہمارے حفاظ کرام ہیں, 2-2 ہزار کی تنخواہ پہ کام کرتے ہیں. مثلا ماں باپ تو بچے کو مدرسے میں ڈالتا ہے, حفظ کرتا ہے, لیکن بعد میں اس کو کوئی نہیں دیکھتا ہے کہ یہ کہاں جاتا ہے, یہ کہیں اچھے راستے پہ گیا. چھوٹا بچہ ہوتا ہے, 16 سال کی عمر ہوتی ہے, پھر یا 15 سال کی عمر ہوتی ہے, پھر بعد میں کوئی نہیں دیکھتا ہے کہ اس کا سورس آف انکم کیا ہے. تو جب یہ چیزیں لوگوں میں اویئر کی جائیں گی تو لوگ انشاءاللہ ساتھ دیں گے, کوآپریٹ کریں گے. لیکن جب کوئی لوگوں کے پاس جائے گا, لوگوں کو یہ چیزیں سمجھائے گا, تو وہ ہمیں کوآپریٹ کریں گے, ساتھ دیں گے. کوئی بھی بندہ اس چیز سے باہر نہیں جائے گا. اچھا, مجھے یہ بتائیے زرگر صاحب, آخر میں آپ سے ایک سوال پوچھوں گا. مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو سیلری بھی اچھی خاصی ملنے والی ہے, تو یہ کیا آپ اپنے ہی کے لیے استعمال کریں گے یا اس کو بھی آپ وقف ہی کریں گے؟ اصل میں الحمدللہ میں اللہ کا لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ میری فارم سے اس وقت 150+ امپلائیز جن کو میں سیلری دیتا ہوں, یعنی جن کو میں مہینے کی تنخواہ دیتا ہوں, وہ 150+ لوگ ہیں. اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہمارا 700-800 لوگوں کا ایک پریوار ہے. اللہ کا لاکھ شکر ہے. تو اب کیا میں وقف سے پیسہ لوں گا؟ اگر جو میری سیلری ہوگی میں وقف بالکل نہیں. میرا کوشچن آپ نہیں سمجھے. میں یہ بتانے کی کوشش کروں گا کہ آپ کو تنخواہ تو ملنی ہے نا, آپ کتنے امپلائیز کو جنریٹ کرتے ہو, کتنے لوگوں کو تنخواہ دیتے ہو, یہ ایک الگ سا سوال ہے. بٹ خود کی سیلری آپ کو آئے گی. میں نے تبھی آپ سے یہ بتایا, کیا خود کی سیلری خود کو آپ رکھنے والے ہیں یا اس کو بھی وقف کرنے والے ہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں. وقف کا ایک سوئی بھی میرے لیے حرام ہے. تنخواہ تو زور کی چیز ہے. میں نے اس وقت مغرب کے ٹائم بولا کہ وقف کا ایک پیسہ میرے لیے حرام ہے. وہ مسلمانوں کی امانت ہے, چاہے وہ میری تنخواہ بھی ہو, وہ بھی وقف میں ہی جائے گی. ہم اس سے کیا لیں گے؟ ہم ادھر سے دیں گے وقف کو. جو میرا ٹائم ہوگا, جو وقت ہوگا, جو میں پورا فل ٹائم وقف کو دے دوں گا, لیکن وقف سے میں کچھ نہیں لینے والا. چلیے, بہت بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ جاوید زرگر صاحب, جو ولی کنسٹرکشن کمپنی کے مالک بھی ہیں. آج تمام ڈسٹرکٹ ڈوڈا کے جتنے بھی ہمارے مسلم بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں, ان تمام کو مبارکباد, کیونکہ وقف بورڈ نے ایک امپورٹنٹ ڈیسیجن جو ہے آج کی تاریخ میں لیا ہے, جہاں ایگزیکٹو آفیسر جو ہے آج کے بعد نئے تعینات کیے گئے ہیں. ایک رجوری میں نے پہلے ہی بتایا, اور دوسرا ڈسٹرکٹ ڈوڈا میں. تو کیا کچھ چینجز جو ہے آنے والی ہیں, دیکھتے ہیں. تب تک جڑتے رہیے آپ ہمارے ساتھ.